अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आपको फ़न हावर पर खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। दोस्तों, आज हम अर्तुगरुल गाजी सीज़न 1 की एपिसोड नंबर 15 शुरू करने जा रहे हैं। इस किस्त के आगाज़ में कुर्तोगलू सलमान शाह को मारना चाह रहा होता है कि उताग में गुंदोगदू आने लगता है। तो अलबरगू बाहर से सीटी बजाता है तो कुर्तोगलू वहां से चिराग बुझाकर भाग जाता है। गुंदोगदू वापस चिराग को जलाता है और रहमान को आवाज़ देता है। गुंदोगदू पूछता है, यहाँ चिराग क्यों बुझे हुए हैं। रहमान कहता है, मालूम नहीं। फिर गुंदोगदू की नज़र खैमे की तरफ पड़ती है तो वो कट्टा होता है। फिर गुंदोगदू कहता है, जाकर वहाँ से खैमे को वापस बंद करो और किसी को इस बात की खबर नहीं होनी चाहिए और अब से बाबा को तनहा नहीं छोड़ना। फिर गुंदोगदू अपने खैमे में वापस चला जाता है तो हाइमा खानम कहती है, बहुत मुबारक हो तुम्हें, सिलजान उम्मीद से है, अल्लाह तुम्हें बहादुर और फरमाबरदार बेटा अता करे। सिलजान पूछती है, आप बाबा को अकेला क्यों छोड़ आए। गुंदोगदू कहता है, तुम परेशान मत हो, रहमान मौजूद है उनके पास। फिर कुर्तोगलू कहता है, कितनी फितना औरत है ये, मुझे सलमान शाह के खैमे में भेजकर गुंदोगदू को भी भेज दिया इसने। अलबरगू कहता है, लगता है सलमान शाह से अपनी बाप का बदला लेना चाहती है। कुर्तोगलू कहता है, वो मुझे गुंदोगदू के हाथों मरवाना चाहती थी, एक तीर से दो शिकार करना चाहती थी, मगर अफसोस हम उसको समझ ना सके। फिर कबीले के तबीब ने उन भेड़ों को जलाने के लिए कबीले से एक दूर जगह ले आते हैं। एक सिपाही कहता है, मुझे इन पर तरस आ रहा है, पहले हम इन्हें ज़िबा कर देते फिर जला देते। तबीब कहता है, हमारी मजबूरी है, वरना यह वबा हमारे ज़रिए सारों में मुंतकिल हो सकती है। फिर वो भेड़ों को आग लगाने लगते हैं और आहिस्ता आहिस्ता इन सारों में आग लग जाती है। वहाँ पर ही एक छोटी बच्ची भी होती है जिसके पास भेड़ का बच्चा होता है। फिर एलानोरा कहती है, ए मुकद्दस माँ, मुझे कोई रास्ता दिखा, अगर बाबा जिंदा हैं तो हमारे मिलने की जल्द कोई ना कोई तदबीर निकाले। फिर मारियो आकर कहता है, एलानोरा तुम यहाँ हो, तुमने कहा था तुम अपने बाबा के बारे में सब कुछ जानना चाहती हो, तो फिर आओ मेरे साथ। फिर मारियो एलानोरा को लेकर उस जगह पर पहुंचता है और कहता है, किसी को नहीं बताना कि मैं तुम्हें यहाँ लाया हूँ। फिर एलानोरा अपने बाबा से मिलती है और कहती है, बाबा आप यहाँ हैं, आप क्यों कैद हैं बाबा। वो कहता है, मुझे तुम्हारी माँ और तुम्हारी मिलने की उम्मीद ने जिंदा रखा हुआ था। एलानोरा कहती है, मेरी माँ तो पिछले साल छोड़कर चली गई हैं। एलानोरा कहती है, बाबा आप यहाँ क्यों कैद हैं, चचा ने बताया था आप इंतकाल कर गए हैं। चचा जानते हैं कि आप यहाँ कैद हैं, मैं उनसे बात करूँगी, वो आपको छोड़ देंगे। फिर मार्कोस आता है और एलानोरा को खंजर मारता है और वो मर जाती है। उसका बाबा कहता है, एलानोरा मेरी बच्ची को मार दिया, या अल्लाह मदद कर, रहम फरमा हम पर। फिर अर्तुगरुल एक जगह पर आराम करने के लिए रुके होते हैं और टाइटस भी छुपकर मौके का इंतज़ार कर रहा होता है। फिर हलीमा आती है और कहती है, मुझे नींद नहीं आ रही। अर्तुगरुल कहता है, जानती हो मैंने ज़िंदगी में बहुत सख्तियाँ देखी हैं, मगर मैंने उनका सामना जज्बा ईमानी से किया है। लेकिन अब जिस मुश्किल का सामना है वो है तो बहुत दिलकश मगर अज़ियतनाक भी है, और उसका हल सिर्फ तुम्हारे पास ही है। तुम्हारी इन गज़ाली आंखों में अपना आप खो दिया है जिसने मेरी दुनिया बदल दी है। अभी तो इस दश्त में कदम ही नहीं रखा था कि दिल इख्तियार से बाहर हो चुका है। मैं तुमसे बस इतना कहना चाहता हूँ कि हलीमा कहती है, मैं चलती हूँ अर्तुगरुल। अर्तुगरुल कहता है, बात सुनो मेरी, अगर आज ना कहा तो कभी नहीं कह पाऊँगा। अर्तुगरुल कहता है, हलीमा मत जाओ, यहीं रहो मेरे पास, तुम्हारे सामने एतराफ़ कर रहा हूँ कि तुम ही इस दिल की मलका और हुक्मरान हो। हलीमा कहती है, आप बहुत सच्चे और बड़े दिल के मालिक हैं अर्तुगरुल साहब, हमेशा आपकी मकरूज़ रहेंगी हमारी ज़िंदगियाँ। लेकिन हमारी किस्मत में ये फ़ैसले लिख दिए गए हैं, बाबा और भाई को इन हाल में छोड़कर कोई नया रिश्ता नहीं बना सकती, वहाँ की शहज़ादी ना बन सकी जहाँ मैं पैदा हुई थी, तो आपके दिल की मलका कैसे बनूंगी मैं। अर्तुगरुल कहता है, तुम्हारे दिल की आवाज़ नहीं है ये, ज़ुबान से कह रही हो, दिल की बात बताओ हलीमा। इतने में टाइटस एक तीर निकालकर उनका निशाना लेने लगता है। हलीमा कहती है, जो दिल में है वही ज़ुबान पर है। अर्तुगरुल कहता है, रुक जाओ हलीमा। टाइटस भी तीर चला देता है और हलीमा आगे आ जाती है और तीर उसको लग जाता है। फिर टाइटस हमले का इशारा करता है। अर्तुगरुल उसका तीर तोड़ता है और हमले की वजह से सारे उठ जाते हैं। अर्तुगरुल अपने सिपाहियों से कहता है, तुम लोग इस रास्ते से निकलो, हमारी मुलाकात हलब में होगी।
پھر وہ حلیمہ کو وہاں سے لے جانے لگتے ہیں تو یگد اپنی بہن کی طرف بھاگتا ہے، مگر ترگت اسے روک لیتا ہے اور کہتا ہے ہمیں ابھی نکلنا ہوگا شہزادے، جلدی کریں۔ ٹائٹس کا ساتھی کہتا ہے جناب وہ بھاگ رہے ہیں، وہ دیکھیں۔ ٹائٹس کہتا ہے ارطغرل تو فی الحال خود پھنسا ہوا ہے، ہم چھوٹے شہزادے کو پکڑ کر استاد اعظم کو خوش کر دیں گے، تیار ہو جاؤ۔ پھر ان کے درمیان لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور وہ بڑی بہادری سے ان کا مقابلہ کرتے ہیں۔ آہستہ آہستہ کر کے وہ سب کو مارنے لگتے ہیں۔ ارطغرل حلیمہ اور شہزادہ نعمان کو کہتا ہے آپ روانہ ہوں، میں پہنچ جاؤں گا۔ پھر دوبارہ لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور وہ سارے صلیبیوں کا خاتمہ کرنے لگتے ہیں۔ پھر ارطغرل اپنے گھوڑے پر بیٹھ کر روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں کرتوگلو کہتا ہے سلجان کا میں وہ حشر کروں گا کہ وہ زندگی بھر یاد رکھے گی، وہ نہیں جانتی کہ اس کا پالا کس سے پڑا ہے۔ ایک عورت کہتی ہے سلجان کی مکاری کبھی ختم نہیں ہوگی، وہ چلتی پھرتی آگ ہے، جان جاتی ہے جنم بنا دیتی ہے۔ کرتوگلو کہتا ہے میرا نام بھی کرتوگلو ہے، یہ آگ کیسے بجھانی ہے میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ وہ 2 زندگیاں جی رہی ہے، تم ایک زندگی چھین لو اس سے تاکہ وہ کم ظرف عورت سلمان شاہ کو پوتا دینے کا شرف کبھی حاصل نہ کر سکے، ختم کر دو اس کا بچہ۔ پھر ایک سپاہی جا رہا ہوتا ہے، اس کے ساتھ وہی بچی ٹکراتی ہے، وہ کہتا ہے بھاگ جاؤ یہاں سے۔ پھر وہ بھیڑ کے بچے کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے اٹھو دیکھو میں پانی لائی ہوں تمہارے لیے۔ پھر کرتوگلو خیمے میں آتا ہے تو ایک سپاہی اس کے گلے پر خنجر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے میرے بابا بائی بوڑا کو تم نے مارا نا۔ پھر گندوگدو دہلی دمیر سے کہتا ہے تیاری کہاں تک پہنچی؟ دہلی دمیر کہتا ہے اللہ کی مرضی سے تیاری مکمل ہے۔ دہلی دمیر کہتا ہے خیریت تو ہے، تم کچھ پریشان نظر آ رہے ہو۔ گندوگدو کہتا ہے ہر طرف خطرہ ہے، کچھ جنگجو بھی آپ کے ساتھ حفاظت کے لیے ہونے چاہیے۔ دہلی دمیر کہتا ہے اگر کوئی اور مسئلہ ہے تو مجھے بتا دینا، ہو سکتا ہے کام آ جاؤں میں۔ گندوگدو کہتا ہے آج کل تو اس آسمان اور ہوا کا بھی بھروسہ نہیں، خیر چھوڑیے، آپ تیاری کریں۔ پھر ترگت اور یگد بھاگ رہے ہوتے ہیں اور صلیبی سپاہی ان کا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر ترگت ان صلیبی سپاہیوں کا خاتمہ کرنے لگتا ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک صلیبی یگد کی گردن پر تلوار رکھ دیتا ہے۔ دوسری طرف وہ سپاہی اپنے بابا کی قبر پر ہوتا ہے۔ پھر دکھاتے ہیں کہ کرتوگلو نے کہا تھا تمہارے بابا کا قتل انہوں نے کیا ہے جو تمہارے بابا کو اپنی سرداری کے راستے میں رکاوٹ سمجھتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کیا مطلب؟ کرتوگلو کہتا ہے تمہارے بابا کا قاتل سلمان شاہ ہے۔ وہ سپاہی کہتا ہے کیا ہم اتنے مجبور ہیں کہ ہمارے سردار جب چاہیں ہمیں مار دیں؟ میں وعدہ کرتا ہوں آپ کا بدلہ لے کر رہوں گا۔ پھر دہلی دمیر اپنی بیوی کی قبر پر آتا ہے اور کہتا ہے ہجرت کا وقت آ گیا ہے، اب ہمیں چلنا ہوگا، اس سفر میں تم میرے ساتھ نہیں ہوگی، وہاں پہنچ کر پہلے میں آئگس کی شادی کروں گا، پھر میں رو کر اپنا دل ہلکا کر لوں گا، تم میری طاقت تھی خاتون۔ پھر وہ کہتا ہے اب میں چلتا ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ پھر دہلی دمیر اس سپاہی سے کہتا ہے بہت افسوس ہوا بیٹا، ایک دن ہر ایک کو اس دنیا سے جانا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے اب میں چلتا ہوں، مجھے ضروری کام ہے۔ دوسری طرف ترگت اپنا کلہاڑا پھینک دیتا ہے اور وہ ترگت اور شہزادے کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ پھر ارطغرل اور وہ آپس میں ایک دوسرے تک پہنچ جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے ہمیں رفتار بڑھانی ہوگی۔ شہزادہ کہتا ہے ہاں، مگر اس کا خون تیزی سے بہہ رہا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کچھ دیر آرام کر لیتے ہیں۔ دوسری طرف ایک سپاہی آ کر ٹائٹس سے کہتا ہے وہ بچ نکلے۔ ٹائٹس کہتا ہے آخر انہیں بچ کر کیسے جانے دیا؟ وہ کہتا ہے آقا رحم کریں مجھ پر، مگر ٹائٹس اسے مار دیتا ہے۔ پھر حائمہ خانم سلجان سے کہتی ہے تمہیں وزن نہیں اٹھانا چاہیے، میں تو کہتی ہوں تم ہمارے ساتھ ہی چلے جاؤ، گپچے تمہاری دیکھ بھال کرے گی۔ سلجان کہتی ہے میں گندوگدو سے پوچھ لوں۔ پھر سلجان کہتی ہے حائمہ خانم نے کہا تھا میں بھی ساتھ چلی جاؤں، بہت فکر مند ہیں۔ گندوگدو کہتا ہے تم نہیں جاؤ گی، تم یہاں میرے پاس رکو گی، میں بھی اپنے بچے کے حوالے سے بہت فکر مند ہوں۔ دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا، آپ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔